तसव्वुफ की इब्तिदा या आका अलैहिस्सलाम से होती है या अंबिया अलैहिस्सलाम से होती है। मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से हमें बताते हैं कि तसव्वुफ किसे कहते हैं या रूहानियत किसे कहते हैं, खिज़र अलैहिस्सलाम ने क्या चीजें डिस्कस की थी, वो फंडामेंटल्स कहाँ पे डिफरेंट है। अब आपके सामने कोई जब भी मिस्टिसिज्म को बुरे लफ्जों से जानेगा तो आपको पता चलेगा कि इसको कख नहीं पता मिस्टिसिज्म क्या है। ये नफ्स है तो मेरा प्रोटेक्टर, ये नफ्स है तो मेरी शील्ड, लेकिन चूंकि ये फायरी है, ये एलिमेंट ऑफ फायर रखता है, तो इसका कंट्रोल वाजिब है, वरना ये फायर मुझे जला सकती है। कि जब भी आपसे कोई कहे ना स्पिरिचुअलिटी, मैं तो बड़ा स्पिरिचुअलिटी को पसंद करता हूं, मैं तो बड़ा स्पिरिचुअल, वो कवाली मैंने सुनी उसमें इतना स्पिरिचुअलिज्म था, वो आरफाना कलाम में इतना स्पिरिट, तो आप कहें नो, उसमें स्पिरिचुअलिटी नहीं थी, उसमें स्पिरिचुअलिज्म नहीं था। ये तुम्हारा स्पिरिट है जो तुमसे बुलवा रहा है, क्योंकि स्पिरिट तुम्हें जब कंट्रोल करेगा तो वो कुरान भी का क्रेडिट भी लेगा, वो तसव्वुफ का क्रेडिट भी लेगा, वो तुम्हारी काबिलियत का क्रेडिट भी लेगा और तुम्हें अपने ताबे कर लेगा। So do not talk about spiritualism in front of me. आपने ये कह देना उसको कि this is not spiritualism. I know how to identify the fundamentals and the fundamental difference between spirituality and tasawwuf or Sufism, right? Soul, nafs, water, air and fire. Air that we breathe is the wind. Fire is the nafs. अब नफ्स का काम क्या है कि उसने हमारी गीली मिट्टी को शेप में रखना है। हम हर वक्त जैसे जैसे हमारी नफ्स चल रही है हम ग्रो हो रहे हैं, हमारी झुर्रियां, मेरी एज ज्यादा होती जा रही है, बाल सफेद होते जा रहे हैं, तो इसका मतलब है हम हर वक्त ग्रो हो रहे हैं। जैसे हम ग्रो हो रहे हैं तो इसका मतलब है ये गीली मिट्टी शेप चेंज कर रही है, तो वो ये ना हो कि मेरा हाथ अंदर चला जाए, हाथ उतर जाए। तो इस फायर ने मेरी स्किन को, मेरी बॉडी को एक ढाल दी है, एक शील्ड दी है। अब ये शील्ड, अब आपने मेरी बात यहां से आगे गौर से सुननी है, यहां पे रूहानियत दो डिविजन्स में चेंज हो जाती है। ये जो नफ्स मुझे शेप देता है, ये नफ्स मेरी प्रोटेक्शन के लिए, उस प्रोटेक्शन के लिए कि जब हवा आए तो मेरी शेप खराब ना हो, जब कुछ चीज टकराए तो मेरी शेप चेंज ना हो, और वक्त की जब मेरे ऊपर बीते तो मेरी शेप चेंज ना हो, मैं एक सर्टन शेप को मेंटेन कर सकूं। ये नफ्स है तो मेरा प्रोटेक्टर, ये नफ्स है तो मेरी शील्ड, लेकिन चूंकि ये फायरी है, ये एलिमेंट ऑफ फायर रखता है, तो इसका कंट्रोल वाजिब है, वरना ये फायर मुझे जला सकती है। और मुझे क्या जलाएगी, ये तो बहुत सस्ता नुकसान है। मैंने अगर इसको कंट्रोल में ना रखा तो ये मेरे इर्द गिर्द लोगों को जलाना शुरू कर देगी, डैमेज करना शुरू कर देगी। आका अलैहिस्सलाम से किसने पूछा जन्नत कितने फासले पे है, तो उन्होंने क्या कहा, 2 कदम के फासले पे। पहला कदम नफ्स पे रखोगे तो दूसरा कदम जन्नत में। ये वो कंट्रोल है जिसमें आपने इस फायर को, इस एनर्जी को, इस तवानाई को आपने कंट्रोल करना है, इसको कन्वर्ज करना है और उस तरफ डायरेक्ट करना है जिस तरफ नेक रास्ता हो, ठीक रास्ता हो और बेनिफिट हो। देखिए सर्दियां आती हैं तो हमें आग की जरूरत पड़ती है, ये प्रोटेक्शन हमें चाहिए होती है सर्दियों के लिए भी। आग हमें सिर्फ हीट के लिए नहीं चाहिए होती, आग हमें, हम बेशुमार चीजें आग से करते हैं। आपकी तो खाना पीना, कुकिंग ही हमारी तो पर्टिकुलरली इस सोसाइटी में तो कुकिंग ही बड़ी हाई टेम्परेचर पे आग पे होती है। इसका मतलब है आग कोई बुरी चीज नहीं है, आग अल्लाह ताला की ब्लेसिंग है, एक तोहफा है, एक नेमत है। उसको कंट्रोल कैसे करना है, ये इस आग के कंट्रोल को नफ्स पे काबू पाना। अब कुरान पाक उसमें बेतहाशा गुफ्तगू करता है नफ्स लवामा की, मुतमइन्ना की, हम उसको अलग से डिस्कस करेंगे जब हम नफ्स के चैप्टर में आएंगे। लेकिन पहले आइडेंटिफाई हो गया कि रूहानियत में पहला फर्स्ट चैप्टर आता है नफ्स, दूसरा चैप्टर आता है आपके 5th एलिमेंट का, वो है सोल। यहां पे रूहानियत 2 चैप्टर्स में, 2 डिविजन्स में, क्लासिफिकेशन में डिवाइड हो जाती है। एक वो जो तमाम तर उलूम नफ्स के होंगे जिसमें, और एक वो जिसमें तमाम तर उलूम रूह के होंगे। इन दोनों की डिफरेंशिएशन में आपको एक क्लियर बात बता दूं, पूरा गोरा वेस्ट
ایک لفظ کو روتا ہے پٹتا رہتا ہے. اسپرچولیزم ہمارے جتنے بھی یہ ماڈرن لبرلز ہیں اسپرچولیزم لگے ہوتے. ایک بات غور سے سننی ہے آپ نے آج سے, اسپرچولیزم صرف نفس کی ڈسکشن ہے. اسپرچولیزم ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود یور سول کی ساری ڈسکشن تصوف میں ہے, جس کو یہ لبرل صوفیزم کہتے ہیں. صوفیزم اور اسپرچولیزم میں فرق ہے, بنیادی فرق ہے. آپ کو فنڈامنٹلز آج پتہ چل گئے ہیں کہ جو نفس کے اوپر بیسڈ ہے وہ اسپرچولیزم ہے, جو روح کے اوپر بیسڈ ہے وہ صوفیزم ہے یا تصوف ہے. اس لیے جب بھی آپ سے کوئی کہنا اسپرچویلٹی, میں تو بڑا اسپرچویلٹی کو پسند کرتا ہوں, میں تو بڑا اسپرچولیزم, وہ قوالی میں نے سنی اس میں اتنا اسپرچولیزم تھا, وہ عارفانہ کلام میں اتنا تو آپ کہیں نو, اس میں اسپرچویلٹی نہیں تھی, اس میں اسپرچولیزم نہیں تھا. یہ تمہارا اسپرٹ ہے جو تم سے بلوا رہا ہے, کیونکہ اسپرٹ تمہیں جب کنٹرول کرے گا تو وہ قرآن بھی کا کریڈٹ بھی لے گا, وہ تصوف کا کریڈٹ بھی لے گا, وہ تمہاری قابلیت کا کریڈٹ بھی لے گا, اور تمہیں اپنے تابع کر لے گا. So do not talk about spiritualism in front of me. آپ نے یہ کہہ دینا اس کو کہ this is not spiritualism. I know how to identify the fundamentals and the fundamental difference between spirituality and tasawwuf or Sufism, right? اب جو لوگ اب روحانیت میں داخل ہوتے ہیں یا روحانیت کو اسٹڈی کرتے ہیں, وہ عموماً ان دو میں سے کسی ایک رستے کی طرف اٹریکٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ اسپرچولیزم ایک انتہائی واسٹ فیلڈ ہے, لوگوں کی عمریں لگ جاتی ہے. لوگ اسپرچولیزم اپنے نفس پہ قابو نہیں پا سکتے, اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کر سکتے, اپنے نفس کو مسلمان نہیں کر سکتے, اپنے نفس کو تابع نہیں کر سکتے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ بہت ایزی تھا. انہوں نے نفس کو, وہ ان کی پرسنالٹی سبحان اللہ ایسی تھی کہ انہوں نے اپنے نفس کو قابو کیا ہوا تھا, انہوں نے اپنے روح کو بھی ایکسس کیا ہوا تھا. اب جو لوگ کہتے ہیں نا تصوف کہاں سے آیا, آج آپ کو پتہ چل جائے گا کہ تصوف کی ابتدا ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوتی ہے یا انبیاء علیہ السلام سے ہوتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قصے ہمیں بتاتے ہیں کہ تصوف کسے کہتے ہیں یا روحانیت کسے کہتے ہیں, خضر علیہ السلام نے کیا چیزیں ڈسکس کی تھی, وہ فنڈامنٹلز کہاں پہ ڈیفرنٹ ہیں. اب آپ کے سامنے کوئی جب بھی مسٹیسزم کو برے لفظوں سے جانے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کو ککھ نہیں پتا مسٹیسزم کیا ہے, ورنہ یہ وہ گفتگو ہی نہ کرے. اس کو یہی نہیں پتا کہ جس چیز کے فنڈامنٹل ڈفرنٹ ہوتے ہیں اس کے اوپر وہ اصول ہی لاگو نہیں ہوتے, وہ اصولیات ہی نہیں لگتی جو اصولیات کسی اور چیپٹر کی یا کسی اور موضوع کی ہوتی ہیں. اب روحانیت نے ہمارے سامنے دو چیپٹرز, دو کلاسیفیکیشنز کو اختیار کیا. اب جتنے لوگ اپنے انٹرسٹ کے بیس پہ نفس کی سٹڈی شروع کر دیں گے, وہ لوگ ہوتے ہیں, یہ اب آپ نے غور سے سننی ہے بات, وہ لوگ ہوتے ہیں, وہ خاص خوبصورت لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس طرح سے ڈھالنا ہے کہ میرا نفس کہیں پہ بھی رکاوٹ نہ بنے. نو ویٹ, یہ آپ نے وہ کر دیا, ڈائریکشن چینج کیا. ابھی نہیں, دیکھیں شریعہ از دا پریکٹیکل, دا ویزیبل, the tangible way of life. لوگ کیا کہتے ہیں روحانیت میں جب داخل ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ میں نے یہ ٹینجبل پریکٹیکل وے آف لائف سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اسوہ حسنہ کے اوپر چلنا ہے, تو میں نے کیا کرنا ہے کہ میں نے علم نفسانیت, علم النفس پڑھنا ہے کہ نفس ہوتا کیا ہے. تو روحانیت کا ایک پورا چیپٹر کھل جاتا ہے جس میں نفس کی ڈسکشن ہوتی ہے.